अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो दोस्तों? खैरियत है? ठीक ठाक हैं? खुश हैं? उम्मीद है आप खुश होंगे। मैं भी खुश हूँ, ठीक ठाक हूँ। कल जैसा कि आप देख सकते हैं कि असम्बली में हंगामा आराई की वजह से बजट पेश नहीं हो सका। सूबाई असम्बली में सूबों का जो सबसे बड़ा बजट होता है वो पेश नहीं हो सका, और उसकी मेन वजह क्या बताई है जी अपोजिशन ने कि जी आईजी पंजाब नहीं है और चीफ सेक्रेटरी नहीं है। भाई ये कहाँ का तुक है कि वो लाजमी हो गए? कहीं वो आइन का हिस्सा है कि आप कल की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करे जा रहे हैं? वो जनाब कभी तो कहते हैं हम हुकूमत नहीं मानते, कल उन्होंने जनाब अपोजिशन लीडर वो सिद्दीन नियाज़ी को बना दिया है। पंजाब का अपोजिशन लीडर मियाँ वाली का इमरान खान का रिश्तेदार है सिद्दीन खान नियाज़ी, उसको इन्होंने बना दिया है जनाब अपोजिशन लीडर, और हमजा शहबाज को तस्लीम कर लिया है। और कभी कहते हैं जी हमने तस्लीम नहीं किया, हम इस इम्पोर्टेड हुकूमत को तस्लीम नहीं करेंगे। बहरहाल ये उनकी मर्ज़ी है, लेकिन कल उन्होंने खूब हुल्लड़बाजी की है और ड्रामे किए हैं और बजट पेश ना होने दिए है। मैं ये फिर यही समझूंगा कि ये जो हमारी शुरू से कमज़ोरियाँ आ रही होती हैं ना, ये उनको उन्होंने भांप लिया है पीटीआई वालों ने कि हमने इनके साथ कैसे डील करना है। बस इनको चोर डाकू कह देना है और उन्होंने फिर अपने दिफा में लग जाना है। उन्होंने भूल जाना है कि यार इमरान खान ने कोई बगावत वाले बयान भी दिए हुए हैं, को आइन और जमहूरियत को तोड़ने और पाकिस्तान तोड़ने के 3 टुकड़े करने के बयान दिए हुए हैं, फ़ौज को तबाह करने के बयान दिए हुए हैं, एटमी असासों को ख़त्म करने का उसने इशारे दिए हुए हैं। ये भूल जाते हैं। ये फिर अपने डाकू नहीं असी तो चोर डाकू नहीं है, असी तो नहीं है। अब देखें कौमी असम्बली में पिछला हफ्ता गुजर गया है, इन्होंने सोमवार मंगल बुध जुमेरात जुम्मा ये 5 दिन रखे थे कि जनाब पीटीआई वाले आएंगे और इस्तीफ़ों की तस्दीक करेंगे कि जनाब हमने इस्तीफ़े जो है ना वो हमारे कबूल करो। उन्होंने कहा जी हमने आना ही नहीं, हमने इस्तीफ़े दे दिए हैं। वो फ्लोर ऑफ द हाउस कह चुके हैं, वो प्रेस कॉन्फ्रेंसों में कह चुके हैं, वो तकरीरों में कह चुके हैं, वो हर जगह कह चुके हैं कि जी हमने नहीं आना, जो मर्ज़ी करो, हमने असम्बली में नहीं आना। और तनख्वाह वो ले रहे हैं, आपको ये पता है। अब ये मुझे इसका फ़लसफ़ा नहीं समझ आता, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। इनका फ़लसफ़ा ये है कि जी कौमी असम्बली से अगर 130 सीटें निकाल दी जाएँ ना, तो वो जनाब फिर ज़िमनी इलेक्शन हम नहीं करा सकते। मैंने कहा कोई रूल है? कोई रूल नहीं है। अगर आधे बंदे इस्तीफ़ा दे दें, ये तो 1/3 भी नहीं बनते, तो फिर आप जो है ना वो नए इलेक्शन की बात करें। आप कैसी बातें कर रहे हैं? इनके इस्तीफ़े इनको मंजूर करके परे फेंके गंद को। आपको समझ ही नहीं आ रही। और मैं आपको ये लिख के दे रहा हूँ, ये मेरी जिम्मेदारी कर देना कि मुनसिफ अबान एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट ने ये बात कही थी या कानूनी टीवी ने कही थी। आप इनके सिर्फ ये ऐलान कर दें कि हम जी सारे इस्तीफ़े जो जिन्होंने दिए हैं वो मंजूर करके इलेक्शन कमीशन को भेज रहे हैं। सिर्फ उनके नहीं भेजेंगे जो आके हमें कह दें कि जी हमने इस्तीफ़ा नहीं दिया, ये कह दें। ये तो आप बुला रहे हैं ना कि आके तस्दीक करो इस्तीफ़ा दिया है, आके हमें कह दें कि नहीं दिया, वो बाकियों को हम भेज रहे हैं जी, भेज रहे हैं सबका। मैं यकीन आपको दिलाता हूँ कि आधे एमएनए एक तो आधी पीटीआई टूट जाएगी, आधे एमएनए जो है आके कह देंगे जी कि असी इस्तीफ़ा नहीं देना चाहते इमरान के कहने। इतना अच्छा मौका है इनके पास, लेकिन आपको कोई समझ आ रही है? मुझे इनके इस फ़लसफ़े की कोई समझ नहीं आ रही। मिन्नते तरले कर रहे हैं कि आ जाएं भाई, आ जाएं। क्यों आ जाएं भाई? जब इस्तीफ़े उन्होंने अपनी मर्ज़ी से दिए हैं, वो आपको इम्पोर्टेड हुकूमत कहते हैं, वो कहते हैं हम इसके ऊपर लानत भेजते हैं, हम इस असम्बली को नहीं मानते, हम शहबाज शरीफ साहब को नहीं मानते, हम किसी वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो को नहीं मानते। तो आप ज़बरदस्ती जो है ना वो कर रहे हैं
کہ جناب آئیں خدا کے لیے آ جائیں اسمبلی میں آ جائیں، گند گھولنے کے لیے آ جائیں، وہ اسمبلی میں آپ کو چلنے دیں گے؟ اب ادھر سے آپ نے اپوزیشن لیڈر بھی بنا دیا ہے، تو آپ نے بھی ذہنی طور پہ یہ تسلیم کر لیا ہے کہ انہوں نے استعفے دے دیے ہیں، راجہ ریاض کو آپ نے اسمبلی کا وہ بنا دیا، تو پھر آگے کیوں نہیں بھیجتے؟ الیکشن کمیشن کو بھیج کے وہاں ضمنی الیکشن کروائیں۔ پہلے تو یہ آدھے ادھر ہی رہ جائیں گے، ان کے میں یہ سیاسی کہہ رہا ہوں، ان کی سیاسی ماں مر جائے گی ان کی۔ یہ آپ یہ طریقہ اپنا کے دیکھیں کہ جی ہم سارے استعفے بھیج رہے ہیں، 2 دن کا ٹائم دیتے ہیں، اس کو استعفے نہیں بھیجیں گے جو آ کے کہہ دے کہ میں نے نہیں دیا۔ آپ دیکھ لینا آدھے لوگ اس میں سے آ جائیں، اور پھر پی ٹی آئی ان کو نکال رہی ہوگی اور ان کے آپس میں جھگڑے پڑ رہے ہوں گے۔ یہ پتہ نہیں ہمیں سیاست آپ کو سمجھانا نہیں آ رہی یا ہم غلط ہیں، آپ صحیح ہیں، میرا خیال ہے۔ تو یہ بات ہے، یہ سر جی وہ 2 گھراں دا مہمان بھوکا بھی رہ جاندہ ہے نا، کہندے نا 2 گھراں دا مہمان۔ انہوں نے ہر بات پہ مسئلہ کرنا ہوتا ہے۔ ابھی جب عمران خان کی گرفتاری کی باری آئی تو پیپلز پارٹی نے کہا جی کہ اسی گرفتاری دی حق وچ نہیں ہیں، بس یہ ادھر ٹھس ہو گئے۔ چلیں جی، آپ یہ تو معاملات ہو گئے سیاسی۔ دوسرا میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ جو ہے وہ یہ تو کر سکتے ہیں نا آپ کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم کر دیں۔ آپ کے دستگیر کے بیان ہیں، آپ کے ان کے وزیر بجلی کے بیان ہیں کہ جی ہمیں اگر وسائل مہیا کر دیے جائیں تو ہم 24 گھنٹے میں بجلی ختم کر سکتے ہیں۔ تو بھئی کرو، عوام تو یہی رو رہی ہے کہ بجلی نہیں ہے۔ دوسرا عوام کو رونا ہے مہنگائی کا، بجلی نہیں ہے لیکن بل ایڈے لمے آ رہے ہیں، بل ایڈے لمے آ رہے ہیں، ایڈے لمے آ رہے ہیں۔ میں نے صرف گھر کا جو ہے نا 50,000 بل دیے، اور یہ گھر کا بل ہے، یہ کوئی کمرشل میرے دفتر کا نہیں ہے، وہ علیحدہ ہے۔ اس لیے آپ مہنگائی کو کنٹرول نہیں کر رہے ہیں، آپ چینی آٹا جو ہے نا وہ کر رہے ہیں، وہ یوٹیلٹی سٹوروں پہ وہ دستیاب نہیں ہے۔ اچھا کوئی چیز تو پھر سیدھی کریں نا آپ۔ میں کہتا ہوں چلیں جی ساری توانائی ادھر لگا دیں۔ ابھی پیٹرول کا ہمیں آپ بتا دیے مفتاح اسماعیل نے کہ جناب اسی مہینے کے اینڈ پہ یہ پیٹرول 30 روپے اور مہنگا کرنے جا رہے ہیں۔ بتائیں پھر سارے لوگ پھر موٹر سائیکل اور گاڑیاں بیچ دیں، پھر یہی ہے نا۔ میں کبھی وہ اورنج ٹرین پہ شوقیہ جاتا ہوں، ٹھیک ہے، اورنج ٹرین پہ شوقیہ، کیونکہ وہ بالکل میرے ہائی کورٹ کے گیٹ کے اوپر ہی مجھے اتارتی ہے، بلکہ ہائی کورٹ کے اندر ہی اتارتی ہے۔ تو اب اس میں دیکھ رہا تھا یہ 2-3 دفعہ سے کہ اب اس میں بھی سیٹ نہیں ہے، سارے لوگ ادھر آ گئے، سارے ہمارے وکیلوں سے بھی وہ بھری ہوئی ہوتی ہے، اور لوگ بھی، ڈاکٹر بھی، انجینئر بھی، سارے اس میں آ گئے، کیونکہ کوئی بندہ پیٹرول افورڈ ہی نہیں کر سکتا۔ اب انہوں نے پیٹرول جو ہے نا جی 2 مہینے کے اندر، بلکہ میں یہ کہوں گا کہ مہینے کے اندر، آج 14 تاریخ ہے نا، مہینے کے اندر انہوں نے پیٹرول 100 روپے لیٹر اور بڑھانا ہے۔ یہ مفتاح اسماعیل کہہ چکے ہیں کہ ہم نے اس کے اوپر سے سبسڈی ختم کر دینی ہے، بالکل، یعنی کہ اپنی جیب سے اس کے اوپر 1 روپیہ بھی نہیں دینا۔ تو لوگ جناب بھڑک اٹھیں گے، یہ عمران خان جو ہے نا، پھر سارا ماحول آپ یہی بنا رہے ہیں عمران خان والا۔ تو باقی دوستو، جو صوبائی الیکشن ہو رہے ہیں 17 تاریخ کو، 1 مہینہ رہ گیا ہے، تو اس میں اکثریت تو نون لیگ کی جیتے گی، ظاہر ہے وہ سارے پنجاب میں ہی ہو رہے ہیں، تو لیکن اس میں سے پیپلز پارٹی نے بھی اپنا حصہ لیا ہے، وہ بھی ادھر لڑ رہے ہیں۔ میں نے دیکھ رہا تھا سرگودا کے اور چکیوں والی سائڈ پہ ادھر جو ہے نا ان کو ٹکٹ دیے گئے ہیں۔ وہ زرداری اس لیے ادھر راتوں رات لاہور پہنچا ہے، اور اس نے بیٹھ کے اس نے کہا جی ساڈے نال مکو۔ پنجاب بھی تو اس کا ٹارگٹ ہے مین، پنجاب ہی تو ٹارگٹ ہے اس کا مین، تو تاکہ وہ اس کی نظر آئندہ والے اس کے اوپر ہے، ٹھیک ہے جی۔
بہرحال یہ حالات ہیں، واقعات ہیں، اگے تسی آپ ہی سیانے ہو، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں گل کریں گے جی۔ اللہ حافظ۔